नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलते हैं दुनिया के सबसे बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स की तरफ। ऐसे मंसूबे जिन्होंने ना सिर्फ इंजीनियरिंग की दुनिया को हिलाकर रख दिया, बल्कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी पीछे छोड़ दिया। आपने अक्सर ये जुमला सुना होगा कि अमेरिका सबसे आगे है, मगर हकीकत यह है कि आज चीन ने ऐसे कारनामे सर अंजाम दे दिए हैं जिनकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। और यही वजह है कि आज माहिरीन कह रहे हैं कि चीन की तरक्की ने अमेरिका को कम अज कम 200 साल पीछे धकेल दिया है। इस वीडियो में हम इन्हीं हैरानकुन मंसूबों को एक एक करके देखेंगे और समझेंगे कि आखिर ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ। तो मुआजिज दोस्तों, चीन का सबसे पहला हैरानकुन मंसूबा है जहाजों के देव हैकल प्रोपेलर्स की तैयारी। ये सुनने में शायद एक आम सा पुर्जा लगे, लेकिन हकीकत ये है कि ये प्रोपेलर्स कई मंजिला इमारत जितने बड़े होते हैं और इनके बगैर दुनिया की सबसे बड़ी कार्गो शिप या जंगी बहरी बेड़े 1 इंच भी हरकत नहीं कर सकते। यही वजह है कि चीन ने इस शोबे में वो कमाल दिखाया है जो अमेरिका समेत कोई और मुल्क नहीं कर पाया। इसे बनाने के लिए सबसे पहले स्टील को हजारों डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघलाया जाता है और दो हैकल सांचों में ढाला जाता है। जब ये ठंडा होकर सख्त होता है तो एक बेढंगा मगर वजनी ढांचा सामने आता है। फिर बड़े रोबोटिक बाजू और ग्राइंडिंग मशीनें इसे तराशते हैं ताकि इसकी सतह हमवार और बिल्कुल एरोडायनामिक हो। हर प्रोपेलर को बैलेंस टेस्ट से गुजारा जाता है ताकि समंदर की बेरहम लहरों में भी जहाज न डगमगाए। यही वो राज है जिसने चीन को आलमी समुद्री ताकतों की सफ़े अव्वल में ला खड़ा किया है। दोस्तों, अब चलते हैं जमीन की तरफ, जहां चीन की पहचान है इसकी तेज रफ्तार ट्रेनें। लेकिन इन ट्रेनों के पीछे छुपे स्टील के देव जैसे पहिए हैं। ऐसे पहिए जो देखने में आम लगते हैं, मगर हकीकत में इनकी तैयारी किसी मुआवजे से कम नहीं है। ये पहिए सिर्फ एक धात के गोल टुकड़े नहीं हैं, बल्कि इंजीनियरिंग के ऐसे शाहकार हैं जिनके बगैर चीन की बुलेट ट्रेन कभी 400 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ना दौड़ पाए। सबसे पहले खास स्टील अलाय को 1500 डिग्री से ज्यादा पर पिघलाया जाता है ताकि वो इतनी मजबूती हासिल कर सके जो आम धातों में मुमकिन नहीं है। फिर इसको बड़े बड़े सिलेंडर ब्लॉक्स की शक्ल दी जाती है। असल मरहला तब शुरू होता है जब इन ब्लॉक्स को बड़ी बड़ी प्रेस मशीनों के नीचे लाया जाता है, जो इन्हें कुचलकर आहिस्ता आहिस्ता पहिए की शक्ल देती हैं। ये प्रेस मशीनें इतनी ताकतवर होती हैं कि अगर इनके सामने कोई इमारत आ जाए तो वो भी जमी बोस हो जाए। लेकिन सिर्फ शक्ल देना ही काफी नहीं है। हर पहिए को इंतहाई बारीक बीनी से काटा, तराशा और पॉलिश किया जाता है। यहां तक कि एक एक मिलीमीटर की दुरुस्तगी को भी नजरअंदाज नहीं किया जाता, क्योंकि जब यही पहिया हजारों मुसाफिरों के लिए ट्रेन की पटरी पर दौड़ता है तो मामूली सा फर्क भी खौफनाक हादसे का बायस बन सकता है। इसीलिए हर पहिए को अल्ट्रासोनिक टेस्ट, कैंपेन टेस्ट और प्रेशर टेस्ट से गुजारा जाता है ताकि इसमें कोई दरार या कमजोरी बाकी ना रह जाए। यहां एक और हैरानकुन हकीकत यह है कि ये पहिए सिर्फ जमीन पर ट्रेन को नहीं दौड़ाते, बल्कि ये खामोशी भी मुहैया करते हैं जो आम रेलगाड़ियों में मुमकिन नहीं है। जब चीन की बुलेट ट्रेन पटरी पर 400 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दौड़ती है तो इसके पहियों से न शोर सुनाई देता है और न ही झटके महसूस होते हैं। यह सब कुछ सिर्फ इस बारीक इंजीनियरिंग की बदौलत है जो पहिए को तैयार करते वक्त बरती जाती है। नाज़रीन ग्रामी, अब आते हैं आसमान की तरफ, जहां चीन के हवाई जहाज दुनिया को हैरान कर रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि इतने बड़े जहाज आखिर आसमान में किस तरह टिके रहते हैं? तो इसका जवाब है इनके पर। ये पर सिर्फ धात के बड़े बड़े टुकड़े नहीं, बल्कि इंजीनियरिंग के ऐसे शाहकार हैं जिनके बगैर हवाई जहाज कभी परवाज ही न कर सके। चीन में हवाई जहाज के परों की तैयारी का अमल इतना पेचीदा है कि इसे देखकर बड़े बड़े माहिरीन भी हैरान रह जाते हैं। सबसे पहले एल्यूमिनियम के बड़े ब्लॉक्स तैयार किए जाते हैं। फिर उन्हें खसूसी हाई प्रेशर मशीनों में डाला जाता है जो उन्हें दबाती, खींचती और काटती हैं ताकि एक ऐसा ढांचा बने जो बाज़ाहिर हल्का हो लेकिन अंदर से फौलादी ताकत रखता हो। यही वो तवाजुन है जिसे वजन और मजबूती कहा जाता है, और ये तवाजुन ना हो तो जहाज एक लम्हे में फिजा में तबाह हो सकता है। इसके बाद आता है सबसे अहम मरला, यानी सीएनसी मशीनों का। ये मशीनें एक एक नन्हे सुराख, एक एक कट और एक एक किनारे को माइक्रो लेवल पर तराशती हैं। जरा सा भी कच्चा पन हो तो जहाज की रफ्तार पर फर्क पड़ेगा और जहाज तूफानी हवाओं में डगमगा सकता है। यही वजह है कि चीन के इंजीनियर्स पर की सतह को इस कदर बारीक बीनी से तैयार करते हैं
کہ وہ ہوا کو اس طرح کاٹتا ہے جیسے پانی میں تیز دھار چھری۔ یہی ایروڈائنامکس ہے جو جہاز کو فضا میں سیدھا، متوازن اور برق رفتار رکھتی ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ہوائی جہاز کو سب سے زیادہ خطرہ ٹیک آف اور لینڈنگ کے وقت ہوتا ہے۔ اس دوران پر سب سے زیادہ دباؤ برداشت کرتے ہیں۔ اگر پر مضبوط نہ ہو تو جہاز زمین سے کبھی بلند ہی نہ ہو۔ چین نے اپنے پروں میں ایسی ٹیکنالوجی شامل کی ہے کہ وہ شدید سے شدید دباؤ اور باریک سے باریک جھٹکوں کو بھی برداشت کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ چین کے نئے مسافر بردار جہاز اور فوجی طیارے نہ صرف رفتار میں امریکی جہازوں کا مقابلہ کر رہے ہیں بلکہ حفاظت میں بھی پیچھے نہیں ہیں۔ یہاں تک کہ چین نے کاربن فائبر اور جدید کمپوزٹ مٹیریلز کو بھی پروں میں شامل کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس سے پروں کا وزن مزید کم ہو جاتا ہے لیکن طاقت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جہاز زیادہ ایندھن بچاتا ہے، زیادہ فاصلے طے کرتا ہے اور ماحول کو بھی کم نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ وہ کمال ہے جس نے چین کو ہوا بازی کی دنیا میں ایک نئے دور کے آغاز پر لا کھڑا کیا ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ اگر زمین پر چین کی پہچان تیز رفتار ٹرینیں ہیں تو آسمان میں اس کی پہچان یہی طاقتور اور باریک بینی سے تیار کیے گئے پرزے ہیں۔ یہی وہ ٹیکنالوجی ہے جس نے چین کو امریکہ کے برابر لا کھڑا کیا ہے اور کئی میدانوں میں اس سے بھی آگے۔ معزز دوستو، زمین اور آسمان پر کمال دکھانے کے بعد اب ہم آتے ہیں خلا کی طرف، جہاں چین نے اپنی طاقت کا لوہا منوایا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں راکٹ انجنز کی، وہ بڑی مشینیں جو کسی ملک کے خلائی خوابوں کو حقیقت میں بدل دیتی ہیں۔ یہ انجن صرف لوہے کے پرزے نہیں بلکہ آگ اور دھات کے ایسے شاہکار ہیں جو ہزاروں ڈگری حرارت اور خوفناک دباؤ کو برداشت کر کے ایک دیو ہیکل راکٹ کو خلا میں لے جاتے ہیں۔ راکٹ انجن بنانے کا عمل کسی عام فیکٹری کا کام نہیں ہے بلکہ ایک ایسا سائنسی کارنامہ ہے جو صرف وہی قوم کر سکتی ہے جس کے پاس وین اور ٹیکنالوجی دونوں۔ سب سے پہلے خاص دھاتوں کو منتخب کیا جاتا ہے کیونکہ یہ دھاتیں عام لوہے کی طرح پگھل کر کمزور نہیں ہوتی۔ انہیں 3000 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ حرارت پر پگھلا کر مختلف سانچوں میں ڈالا جاتا ہے تاکہ انجن کے بنیادی حصے تیار کیے جا سکیں۔ اس کے بعد آتا ہے کوٹنگ کا مرحلہ۔ آپ اندازہ لگائیں کہ راکٹ انجن کے اندر جلنے والی آگ سورج کی سطح کے قریب حرارت پیدا کرتی ہے۔ اگر انجن پر خاص کوٹنگ نہ کی جائے تو وہ چند لمحوں میں راکھ ہو جائے۔ اسی لیے چین کے انجینئرز ان دھاتوں پر ایسی جدید کوٹنگ چڑھاتے ہیں جو 3000 ڈگری تک حرارت سہ سکے اور راکٹ کو مکمل حفاظت فراہم کرے۔ لیکن سب سے باریک اور مشکل کام ہے فیول انجیکٹرز کی تیاری۔ یہ وہ پرزے ہیں جو مائع آکسیجن اور ایندھن کو انتہائی باریکی کے ساتھ سپرے کرتے ہیں تاکہ جلنے کا عمل بالکل متوازن ہو۔ ذرا سوچئے کہ اگر ایک قطرہ بھی غلط زاویے سے گرے تو پورا راکٹ لمحوں میں تباہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے انجیکٹرز کو لیزر کٹنگ مشین سے اس قدر باریکی سے تراشا جاتا ہے کہ ان کے سوراخ بالوں کی نوک سے بھی باریک ہوتے ہیں۔ اس سب کے بعد راکٹ انجن کو سخت ترین ٹیسٹ سے گزارا جاتا ہے۔ اسے ایک خاص ٹیسٹنگ چیمبر میں جلایا جاتا ہے جہاں وہ خوفناک دھماکے، دباؤ اور شور کے درمیان اپنی صلاحیت ثابت کرتا ہے۔ یہ منظر دیکھنے والا ہوتا ہے جیسے زمین خود کانپ رہی ہو مگر انجن اپنی طاقت کا ثبوت دے رہا ہو۔ یہی وہ لمحہ ہے جب فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ انجن خلا کے سفر کے لیے تیار ہے یا نہیں۔ معزز دوستو، آج یہی ٹیکنالوجی ہے جس نے چین کو خلا میں امریکہ اور روس کے برابر کھڑا کر دیا ہے۔ چین کے راکٹ نہ صرف سیٹلائٹس کامیابی سے چھوڑ رہے ہیں بلکہ چاند اور مریخ کے مشن بھی مکمل کر رہے ہیں۔ یہ سب مضبوط اور باریک بینی سے تیار کیے گئے راکٹ انجنز کی بدولت ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ زمین پر رفتار کے لیے چین کے پاس پہیے ہیں، آسمان میں پر ہیں اور خلا میں جانے کے لیے یہی راکٹ انجن اس کے بازو ہیں۔ یہی وہ طاقت ہے جس نے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ مستقبل اب امریکہ کا نہیں بلکہ چین کا ہے۔